अस्सलाम वालेकुम जी। मैं आप लोगों के साथ जनाब तीसरी एपिसोड जेंडर सिलेक्शन के साथ हाजिर हूँ, क्योंकि 2 एपिसोड में हमने देखा कि क्या चीज़ें नहीं हैं। अभी सारिश आप मुझे बता रही थी कि क्या मैं मिस कर गई थी, उसमें बताना। मैडम मुझे उसमें जो सबसे ज़्यादा मिसिंग चीज़ लगी वो ये कि फ़िल्टर बनता कैसे है। मैं बिल्कुल आपको बता रही थी, मैंने अभी उसकी जब तमहीद बांधी तो फिर सारिश ने दूसरी बातों की तरफ मुझे ले गई। एक्चुअली अल्लाह ताला ने आपके अंदर म्यूकस प्लग की शक्ल में फ़िल्टर बनाया हुआ है, और म्यूकस प्लग जो है वो जब फर्टिलिटी विंडो होती है तो ये इसमें पोर्स बन जाते हैं, लेकिन उन पोर्स का साइज़ जो है वो इतना रहता है कि उसमें एक्स और वाई स्पर्म दोनों गुजर सकें। हमने एक्चुअली ये पोर्स साइज़ खुलता कैसे है, यहाँ से मैं स्टक हो गई थी और वीडियो दूसरी तरफ चली गई थी। पोर्स का आपने बोलना नहीं जिस वक्त मैं आपको कहूँ, क्योंकि दरमियान में जब क्वेश्चन आ जाता है ना तो फिर बंदा जाता है। पोर्स कितने खुलते हैं, हर बंदे में डिफरेंट तरीके से खुलते हैं। यहाँ से मैंने बताया था कि कुछ मेल में स्ट्रॉन्ग रिएक्शन होता है तो पोर्स, जितना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन होगा उतने पोर्स कम खुलेंगे। जब कम खुलेंगे तो नैरो स्पर्म वाई वाला ही उसके अंदर एंटर हो सकेगा। जब रिएक्शन कम होगा, वीक होगा, तो पोर ज़्यादा खुल जाएंगे। जब ज़्यादा खुलेंगे तो उनके अंदर जो चौड़े हेड वाले एक्स मम है बेटी वाले वो भी अंदर एंटर हो जाएंगे। अब किसी में प्रॉब्लम है वीक, तो हमने क्या करना है, उनके अंदर वो रिएक्शन इग्नाइट करना है, वो केमिकल रिएक्शन इग्नाइट करना है आपके हस्बैंड और वाइफ की स्टडी करने के बाद। और हस्बैंड और वाइफ की वो स्टडी जो है वो जेंडर सिलेक्शन के टेस्ट कहलाते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि कितने पोर्स ओपन होते हैं, कितना स्ट्रॉन्ग रिएक्शन है। अगर किसी में रिएक्शन वीक है तो हम कुछ जेल के ज़रिए, अपने कल्चर मीडियाज़ के ज़रिए उस रिएक्शन को स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं। बिल्कुल ऐसे ही जैसे आप एक मिसाल समझें कि आपने कभी लेज़र कराया हो, कभी आप लोगों ने रिजुविनेशन वाला, स्किन टाइटनिंग वाला लेज़र। क्या होता है कि आपके जो स्किन पोर्स हैं जिनके खुले होते हैं, उन लोगों को पता है कि वो अक्सर करवाते हैं, तो वो जब स्किन का वो टाइटनिंग वाला लेज़र कराते हैं तो जब तक उनका लेज़र इफेक्टिव रहता है तो पोर टाइट हो जाते हैं। ऐसे ही हम एक लेज़र की तरह की जेल लेते हैं, वो उसके ऊपर म्यूकस प्लग के ऊपर जस्ट वो जेल का एक ड्रॉप, जो लोग हमारे पास फ़िल्टर लगवाते हैं उन्हें पता है, वो ड्रॉप अप्लाई किया जाता है। वो ड्रॉप जस्ट सिग्नल देता है। सिग्नल देने के बाद वो केमिकल रिएक्शन के बाद कुछ अरसे के बाद वो पोर्स जो हैं वो टाइट हो जाते हैं। बिल्कुल एग्जैक्टली ऐसे ही जैसे कि आपने लेज़र कराया है तो 2-3 माह 4 माह के बाद आपके पोर्स दोबारा अपनी साइड पे आ जाएंगे और आपको दोबारा लेज़र की ज़रूरत होगी। उसके बाद ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिससे ये कहें कि जी ये निकलवाने के लिए आना है, ये कहीं गिर तो नहीं जाएगा, कहीं हम इंटरकोर्स करेंगे तो ये नीचे तो नहीं गिर जाएगा, पीरियड्स के दौरान तो नहीं गिरेगा, क्योंकि ये कोई आउटर चीज़ है ही नहीं जो चले। ठीक है, इसके अलावा आपको क्या पूछते हैं लोग? मैडम वो अक्सर पूछते हैं कि हमने फ़िल्टर लगवा लिया लेकिन अभी आप मुझसे एक सवाल आप फिर भूल गई हैं। इसके बाद आपका ये सवाल आना चाहिए था कि फ़िल्टर कितनी देर तक के बाद लगता है, आप मुझे अभी पूछ रही थी। अब इससे फ़िल्टर की कंटिन्यूटी में ये सवाल आपका बड़ा कॉमन है कि फ़िल्टर कितनी देर में बन जाता है। ठीक है, ये केमिकल रिएक्शन इग्नाइट करने के लिए, आपकी स्टडी करने के लिए हमें 3 हफ्ते चाहिए होते हैं। ठीक है, अगर कोई क्यों 3 हफ्ते चाहिए होते हैं, क्योंकि हम एक ही दफ़ा में, हमारे पास इतने पेशेंट नहीं होते कि मैं एक ही दफ़ा में वो 20-21 लोगों की किट पूरी कर लूँ। इसके अंदर 21 लोगों की स्टडी होती है, तो हम उसको 21 दिनों में पूरा करते हैं, फिर उनका एक ही दफ़ा टेस्ट करते हैं। अगर कोई पेशेंट आ जाता है, वो कहता है कि डॉक्टर साहब मुझे अर्जेंट चाहिए, ठीक है, तो अर्जेंट प्रोसीडिंग में उसको बाकी 21 मरीजों के भी पैसे देने पड़ेंगे, तो हम उनका 24 आवर्स में भी रिजल्ट ले आएंगे। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, इसलिए लोगों को पता होना चाहिए। अब आप अगला सवाल मुझे पूछें। मैडम यही पूछ रही थी, वो पेशेंट के भी उन्होंने फ़िल्टर लगवाया, 3 मंथ्स पूरे होने वाले हैं, कंसीव नहीं उन्होंने किया, इस मामले में हाँ, बहुत सारे लोगों का ख्याल होता है कि लो जी डॉक्टर साहब
کہ کئی دفعہ باہر بیٹھی ہوئی اگر کسی ایک پیشنٹ نے کنسیو نہیں کیا تو وہ دوسری کو کہہ رہی ہوتی ہے چھوڑو چھوڑو یہ تو کچھ ڈکا لگا دیتے ہیں آگے بچہ ہی نہیں ہونا. ایسی بات نہیں ہے. فلٹر جیل آپ کے نہ کنسیپشن میں رکاوٹ بنے گی نہ ہی کنسیپشن کو فیسیلیٹیٹ کرے گی. اس نے کیا کرنا ہے, اگین میری بات کو سمجھیں, میری اس ویڈیو کو اپنی تمام دوستوں تک, اپنے گروپس تک, جو میرڈ سہیلیاں ہیں آپ کی, ان تک بتائیں. ٹھیک ہے, آپ کا کام ہے کہ ان کو یہ بات, یہ آج کی ویڈیو بڑی امپورٹنٹ ہے, ان کو یہ سمجھائیں, یہ وہ سمجھ جائیں گے کہ جب آپ کا, اس نے تو صرف یہ کرنا ہے کہ آپ کے وائے سپرم صرف انٹر ہوں باریک سر والے, ان نیرو والوں میں, ٹھیک ہے, لیکن آپ کے ایکس سپرم جو ہے وہ اندر نہ جا سکیں, اس کا صرف یہ کام ہے. اور یہ 95% حد تک ہوتا ہے. آپ کا اگلا سوال ہونا چاہیے تھا کہ میڈم اس میں کامیابی کی کتنی ریشو ہے. اس میں جو میری ریسرچ ہے اس میں یہ ہم 95% تک سپرم کو سلیکٹ کرنے میں یعنی کہ کامیاب ہو جاتے ہیں. 5% سپرم جو کہ چوڑے سر والے ہوتے ہیں, براڈ ہیڈ والے ہوتے ہیں, وہ بھی بعض دفعہ فلیکسیبل ہو کے, مولڈ ہو کے اس کے اندر سے گزر جاتے ہیں. اور یاد رکھیے گا وہ سپرم بہت ایکٹیو ہوتے ہیں, ہوشیار ہوتے ہیں. اگر لوگوں کو پتہ چل جائے نا کہ یہ 95% والا بیریئر لگا کے ہمارے وہ 5% والی بیٹی پیدا ہو جائے گی, تو یقین کریں کہ ہر بندہ آ کے کہے ڈاکٹر صاحبہ ہمیں اتنی ایکسٹرا جینیس بیٹی چاہیے. اور وہ یہ فلٹر لگوا کے وہ 5% والے سپرم والی بیٹی, جینو ٹائپ والی بیٹی لیں جو 95% والے میل کو دھوکہ دے کے, ان کو شکست دے کے آگے پہنچ جاتی ہے. تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. اگر اس فلٹر کے بعد بھی کسی کی 5% میں اگر کسی کی بیٹی ہوتی ہے تو ہم نے تو ایسے پیشنٹس کو کہا ہے کہ وہ ہمارے پاس ان ٹچ رہیں تاکہ ہم اس کا آئی کیو لیول سٹڈی کریں. 1-2 بچیوں کو ہم نے کیا بھی ہے اور دے آر ویری شارپ. میں اس دفعہ انشاءاللہ ان کے ساتھ میں کوئی آپ کی ویڈیو بھی بناؤں گی. اور میڈم میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اگر جیسے نہیں ہو رہا کنسیپٹ, ہاں کنسیپشن کنسیو نہیں اگر ہو رہا تو اس کا مطلب ہے نا کہ اس کے وائے سپرم میں اتنی ایلیجیبلٹی نہیں تھی. ٹھیک ہے, وہ دیکھیں وائے سپرم وہیں پہ مر جاتا ہے. تو اس کے لیے ہم نے کل آپ کو بتایا کہ باڈی کو الکلائن کریں, کیونکہ جب وائے سپرم اکیلا رہ جاتا ہے, ایکس سپرم کی پروٹیکشن ختم ہو جاتی ہے, تو وائے سپرم جو ہے وہ ایسیڈک انوائرمنٹ کو زیادہ دیر جھیل نہیں سکتا, وہ وہیں پہ ڈیڈ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے جی جی. ابھی میں نے لاسٹ جو ویڈیو بنائی ہے یہی تو بتایا, ڈائٹ کا کوئی رول نہیں ہے ڈائریکٹ کہ میں یہ چھلی کھا لوں گی تو میرا بیبی بوائے ہو جائے گا, کیلا کھا لوں گی. نو, وہ میں آپ کو بتا رہی ہوں تاکہ جب ہم سپرم کو سیپریٹ کریں, چاہے وہ مائکرو سارٹ کا طریقہ ہو چاہے وہ کوئی بھی طریقہ ہو, تو آپ کنسیو تو کر سکیں نا. کیونکہ جب ہم نے سپرم آپ کے سیپریٹ کرنے ہیں وہ تو وجائنا میں ہو جانے ہیں, یوٹرس میں ہو جانے ہیں, اس کے بعد بھی میلوں کا سفر ہے. اگر باڈی الکلائن کرنے کی ڈائٹ ہے, یہ وہی ڈائٹ ہے جو آپ کو بتائیے موٹی موٹی جتنی یوٹیوب پہ یہ جو ششکے ٹوٹکے وہ سب باڈی کو الکلائن کرنے کے ہیں. اور میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ اگر آپ نے جینڈر سلیکشن بھی کرانا ہے تو پھر تو باڈی کو الکلائن کرنا ضروری ہے. یوٹیوب پہ آپ لکھیں جی میں نے باڈی کو الکلائن کرنا ہے, مجھے کون سی ڈائٹ چاہیے, وہ آپ کو بتا دیں گے, آپ نے وہ ڈائٹ لینی ہے تاکہ آپ کی باڈی ہیلدی ہو. اور وہ جو وائے سپرم چھانٹی شدہ سپرم ہیں وہ اپنی منزل پہ پہنچ سکیں. یہ نہیں کہ آپ نے ماں نے 2-3 بیٹے تیار کر کے صبح صبح اسکول بھیجے اور وہ راستے میں بلیئرڈ کھیل کے واپس آ جائے, اسکول جائے نا. ٹھیک ہے, کیونکہ ان کی بہن تو اسکول گئی نہیں تھی جو راستے میں نظر رکھتی تھی. ٹھیک ہے, جو آ کے ماں کو بتاتی تھی کہ اماں یہ تو اسکول گئی نہیں, یا ان کو کہتی تھی بیٹا اسکول جاؤ. ٹھیک ہے, وہ تو اکیلے رہ گئے, وہ تو راستے میں بلیئرڈ کھیل کے واپس آ گئے. تو یہ ہے ساری سٹوری. جب آپ کنسیو نہیں کر رہے تو یہ بھی اللہ کا انعام ہے کہ آپ وائے سپرم کے ساتھ آپ کا کنسیپشن کی بجائے اس کے کہ ایکس سپرم آپ کو جا کے 5% والے کر دیتے, آپ نے کنسیو ہی نہیں کیا. فلٹر نہیں ہے, دوبارہ لگ جائے گا, رونے والی کیا بات ہے, ہم آپ کا دوبارہ فیس لیے بغیر آپ کو لگا دیں گے. ٹھیک ہے, ہو گیا. چلے جی, اب وہ مجھے اشارہ کر رہی ہے کہ 10 منٹ پورے ہو گئے ہیں, کیونکہ میں نے اسے کہا تھا 10 منٹس کے اندر ہی آپ کو بتاؤں گی. تو آج کی ہماری میرا خیال ہے